बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों चंद ऐसे इशारे मिले कि जिसमें यह कहा गया कि भारत शायद पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना चाह रहा है, लेकिन ये मुज़ाकरात किन शराइत पर होंगे वाज़ेह तौर पर खुल कर बता दिया कौमी सलामती के मुशीर मोईद यूसुफ ने अपने इस इंटरव्यू में। दूसरी जानिब भारत के ऊंचे हथकंडों का सिलसिला जारी है और एक रिटायर्ड मेजर गौरव आर्या जिस तरीके से पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी अवाम के अंदर पाक फ़ौज को लेकर गलतफहमियाँ पैदा करने की कोशिश कर रही है, उसका आज भांडा फूटा। एक फ़ेक लेटर लहराया गया जिसके बाद एक कहानी आगे आज उसकी भी सुनाएंगे कि हुआ क्या। दूसरी जानिब पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में आज जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले किए गए, पाकिस्तानी फ़ौज के जवान शहीद हुए, कुर्बानियों का एक सिलसिला है जो जारी है इस पाक वतन के लिए, इस पर भी करेंगे बात। और प्रोग्राम में बात होगी अद्वियात की कीमतों में मुसलसल इजाफे की कि आखिर क्यों हुकूमत इस बारे में मौसर इकदाम नहीं उठा रही कि जान बचाने वाले अद्वियात भी जो हैं आज मरीज़ों की पहुँच से दूर हो चुकी हैं। ये है आजकल हमारे मौजू। पहले मौजू की तरफ बढ़ते हैं। और ये साहब, क्या आपको लगता है कि इन हालात के अंदर पाकिस्तान और भारत के दरमियान किसी भी सतह के मुज़ाकरात शुरू हो सकते हैं, और मुज़ाकरात शुरू होंगे तो उसका कितना इम्कान है कि वो बात आगे बढ़ेगी? देखें, प्रेशर सिर्फ इंडिया पे भी और पाकिस्तान पे सिर्फ अमेरिका का है, उसके अलावा और कोई प्रेशर नहीं। ये सारी जितनी भी बात आगे बढ़नी है और जो कुछ हो रहा है वो बुनियादी तौर पर अमेरिका ने अपने पास एक किस्म की पॉलिसी जो है वो रखी। कल का जो ट्वीट है माइक पॉम्पियो का बड़ा इंपॉर्टेंट है, और उसने कहा है कि हमारी होप जो है आइंदा की पॉलिटिक्स के अंदर वो है इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया के इत्तेहाद की। ये इत्तेहाद कायम रहेगा। 4 मुल्कों का उसने नाम लिया और बाकायदा उसके साथ वो पूरी बहस चली हुई है उसके ऊपर कि अमेरिका, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया, इन 4 का इत्तेहाद। पूरी दुनिया अब इस वक्त अमेरिका की नज़रों से ओझल है। जिस ज़माने में अमेरिका जो था वो लैटिन अमेरिका में अपनी सारी एफर्ट्स लगाया हुआ था, तो पूरी दुनिया अमेरिका के नज़रों से ओझल थी। कोई उसके साथ कोई काम नहीं था उसको, वो अपने उसमें धुन में मगन था। चिली में जो करना है उसने करना है, निकरागा में जो करना है उसने करना है, होंडुरास में जो करना है उसने करना है, ग्रेनेडा में जो करना है। कोकीन के बाग लगाए गए, कोकीन की बरामदात हुई, कोका के किंग बने वहाँ पर लोगों के। आप अंदाज़ा करें ये जो पनामा जिसका नाम सुनते हैं, बुनियादी तौर पर ये पनामा कैनाल है, और ये कैनाल जो है ये न्यूयॉर्क को कैलिफोर्निया के साथ जोड़ती है। और उनको कहा गया कि आप जो यहाँ से कैनाल निकालेंगे तो आपके जनाब बारे न्यारे हो जाएंगे और आपके रोज़ इतने पैसे होंगे। उसको बाकायदा कोलंबिया से लड़ाया गया। जैसे हमारे यहाँ बलूचिस्तान में कि जी तुम आओगे तो तुम्हारे बारे न्यारे हो जाएंगे, मरकज़ तो तुम्हें खा। जैसे बलूचिस्तान को कहा, बांग्लादेश को कहा गया था कि तुम आज़ाद हो जाएगा तो पता नहीं क्या हो जाएगा। आज हालत उनकी ये है कि 2 करोड़ बंगाली जो हैं वो इंडिया में जाके नौकरी करते हैं, तो उनको कहा जाए वो अलहदा हो गए। इस वक्त हालत यह है कि $2 बिलियन कमाने के बावजूद पनामा की हालत नहीं बदली। पनामा की जो कैनाल के इर्द गिर्द लोग रहते हैं, जहाँ से रोज़ तजारती काफिले गुजरते हैं, कहते हैं दुनिया का सबसे जहरीला मलेरिया वाला मच्छर वहाँ पाया जाता है। उस मच्छर को ख़त्म नहीं किया जाता। तो असल मसला ये है कि ये इस वक्त सिर्फ प्रेशर था गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर भी वाज़ेह प्रेशर था, अमेरिकन प्रेशर, कि आपको इंडिया के साथ सेटलमेंट करा देते हैं, आप चीन का साथ छोड़ दो। ये है असल बेसिकली। और इंडिया का भी यही है कि अगर आप पाकिस्तान के साथ कर ले सेटलमेंट, लेकिन असल मसला ये है कि पाकिस्तान तो निकल जाए कि चलो चीन सेटलमेंट कर दे, क्या चीन इंडिया के साथ लड़ाई में दाखिल हो जाएगा? ये है बुनियादी इफ ए क्वेश्चन। उसके ऊपर जो मोईद यूसुफ का है फिक्रा मैं आपको सुनाता हूँ। इन द पास्ट ईयर वी हैव गॉट मैसेजेस फॉर अ डिज़ायर टू कन्वर्सेशन। अब ये है कि पिछले साल से मैसेजेस जो हैं वो आ रहे हैं कि हमारे साथ गुफ्तगू करो। किस इशू पे करो? कश्मीर तो हड़प कर लिया उन्होंने, सारे उनके हकूक सलब हो गए, आप किस पे बात करेंगे? उस्मान साहब, ये इतना सीरियस और इतना डेलिकेट इशू है कि इसका वक्त जैसे कहते हैं चलते हैं जिब्राइल के पर जिस मकाम पर। बस मसला सारा ये है कि इतना सेंसिटिव इशू है कि इसके ऊपर बहुत सारे लोग गुफ्तगू नहीं कर रहे, हालांकि ये करनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि जब भी आप किसी नेशनल सिक्योरिटी का इशू जो है उसको छुपा के करेंगे तो हमेशा आपके उसके लिए एक बहुत
गलत पंडोरा बॉक्स खोल देंगे। और जो रेसा मोइज यूसुफ साहब ने जो शराइत दी कि हाँ ये काम करे इंडिया तो फिर हम बातचीत के लिए तैयार हैं, और उसमें इमरान खान साहब के विल का भी उन्होंने इजहार किया कि जी सियासी कैदियों की रिहाई की जाए, मकबूजा कश्मीर के लोगों के लिए आसानी पैदा की जाए, ये की जाए। तो अगर भारत ऐसा करता है जो कि मुमकिन अभी नज़र नहीं आ रहा, तो देन हम तो फिर भी उसके ये सवाल है, उसके कब्जे को फिर भी मान रहे हैं। ये है ही वो सवाल है जो मेरे इस प्रोग्राम के अंदर आसिया अंद्राबी ने किया था। आसिया अंद्राबी को हमने लाइन पे लिया, हमने उससे कहा कि अरुंधति राय जो है बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करती है आपके हक में, बरखा दत्त बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करती है, फलां बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हैं। तो उसने कहा कि आप क्या समझते हो, कश्मीर एक ह्यूमन राइट्स का मसला है? हम कश्मीर को ह्यूमन राइट्स का मसला नहीं समझते। क्या अगर इंडिया कश्मीर के लोगों को ह्यूमन राइट्स अश्योर कर दे तो क्या कश्मीर इंडिया की गुलामी कबूल कर लें? ये वो डिक्टेशन है कि जब भी आज से 40 साल पहले भी हमने पाकिस्तान की गवर्नमेंट को भी और पाकिस्तान के लोगों को भी और इंडिया के लोगों को भी ये बात करने की कोशिश की है, समझाने की कोशिश किया है कि कश्मीर का मसला तुम दो लोग बैठ के केक की तरह हल नहीं कर सकते। सही। ये जो तुम आज कहते हो ना 1947 के अंदर जो अनफिनिश्ड एजेंडा था, दुनिया पुलों के नीचे पानी बहुत गुजर चुका हुआ है। ये वही ख्वाब है जो इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर दिखाया जा रहा है कि 1923 जो है उसके अंदर एक लुज़ैन की ट्रीटी हुई थी जो कि अता कमाल तुर्क ने की थी और वेस्टर्न फोर्सेस ने, अलाइड फोर्सेस ने की थी, और जब वो लुज़ैन की ट्रीटी खत्म होगी तो सऊदी अरब भी ईरान का तुर्की का हो जाएगा और शाम भी तुर्की का हो जाएगा और खिलाफत उस्मानिया। यार क्या बेवकूफ़ों वाली बातें करते हो। जिन मुल्कों के साथ आपने ट्रीटी की थी वो मुल्क जो है वो श्रिंक होके यूं पहुंच चुके हैं। इंग्लैंड जो है वो कभी ऑस्ट्रेलिया पे हाकिम था उस वक्त, इंग्लैंड बरसील पाको हिंद पे हाकिम था उस वक्त, इंग्लैंड के परचम जो है उस सूरज साया का रूप भी होता था, उस इंग्लैंड के साथ आपने मायदा किया था। फ्रांस जो है वो पूरे अफ्रीका पे काबिज था, अलजायर उसके पास था, मिस्र उसके पास था, कौन कौन सा मुल्क था उसके साथ आपने मायदा किया था। आप खुद खिलाफत उस्मानिया शिकस्त खा चुके हुए थे। 100 साल का मायदा हो गया जी, ये हो जाएगा, वो बासफोर्स का एक मायदा था, वो आप उसमें जहाज चलाते हैं कि पैसे ले लेंगे और क्या करेंगे आप। ये वो अब आज भी हम अगर ठीक है हम अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को मानते हैं, लेकिन रियलिटी क्या है, कश्मीर की बजाते खुद मूवमेंट कितनी आगे चल चुकी, एक। दूसरा, पूरी की पूरी इंडियन सेकुलर मूवमेंट तबाह बर्बाद होके 1925 की राजा राम मोहन राय से लेके गोलवारकर और सावरकर की हिंदुत्व की तस्वर के ऊपर आ गई। आज हमारे यहाँ वो बड़ी लोग बैसे करते हैं, पाकिस्तान का सेकुलर भी बकवास करता है इस मसले के अंदर कि जी दो कौमी नजरिया जो है वो तो गोलवारकर ने दिया था। और भाई वो दो कौमी नहीं था, वो एक कौमी था। सही बात। उसने ये कहा था कि ये पूरा इंडिया जो है ये एक कौम की मलकियत है, बाकियों को हम निकाल के बाहर करेंगे, जो यहाँ की जातें हैं वो हिंदू होंगे तो उनको कबूल करेंगे। वो एक कौमी था। हमने दो कौमी नजरिया दिया था जो कि अल्लाह ताला का असली अब्दी नजरिया है कि दो ही दुनिया में कौमी है, कौमें हिज़्बुश शायातीन है और हिज़्बुल्लाह। इस वक्त जो हालात आ चुके हुए हैं, मैंने 1000 दफा ये कहा है और दुनिया भी अच्छा ये करती है कि इंडिया जो है वो अगर उसको चीन के साथ लड़ाने की कोशिश की गई तो चीन के साथ उसको अपने पब्लिक में सपोर्ट नहीं मिलेगी। उसकी एक वजह है कि इंडिया का जो बिजनेस टाइकून्स हैं सही वो चीन के साथ रेगुलर एक जिसे कहते हैं बिजनेस डील के अंदर है। रॉ मटेरियल आ रहा है, रॉ मटेरियल जा रहा है, फिनिश गुड्स आ रही हैं, फिनिश गुड्स जा रही हैं। चीन की मेजर ट्रेड है उनके साथ इस वक्त। सही। पाकिस्तान के साथ ना मित्तन को नुकसान है, ना अंबानी को नुकसान है, ना टाटा को नुकसान है, ना बिरला को नुकसान है। पाकिस्तान के साथ तो कोई ट्रेड ही नहीं है। पाकिस्तान को तो आज बंद है। पाकिस्तान के लिए ये आपने एक नफरत का एक पूरे का पूरा रास्ता तैयार भी किया हुआ है हर बंदा और उस पाकिस्तान की नफरत के बदले 25 करोड़ आबादी जो कि 16.9% बनती है उसके साथ भी आपने दुश्मनी रखी हुई है। वहां तो आग चिंगारी ऐसे भड़केगी। असल मसला यह है कि इंडिया जो है वो समझता है कि चीन की जंग जो है वो पाकिस्तान की जंग का प्रिलूड ना हो, सही, पाकिस्तान की जंग का बाद का हिस्सा हो कि हमने जंग छेड़ी, चीन बीच में कूद गया,
اس لیے اصل میں چین بھی پاکستان ہی ہے، اس لیے ہم اس سے لڑ رہے ہیں۔ تو وہ پھر ایک جوائنٹ ایفرٹ کے طور پہ ایک پورے کے پورا انڈیا کی اور بھارت ماتا کی اور بھندوتوا کی وہ ایک فرور بن جائے گا اور سارا کچھ۔ ورنہ آپ کو اندازہ نہیں کہ ایک زمانہ تھا کہ انڈیا کے اندر فورسز میں لوگ جانا ختم ہو گئے تھے، کارگل سے پہلے ختم ہو گئے۔ کارگل کا جب انسیڈنٹ ہوا ہے اور کارگل میں جب لاشیں ان کے ہاں پہنچی ہیں تو آپ کو شاید اندازہ ہو کہ ایک کمپین چلی تھی کہ ہم نے کیا کرنا، وی ہیو ٹو فنش پاکستان، اور اس کے اندر پھر وہ لوگ آنا شروع ہوئے تھے اور سب کچھ ہوئے تھے۔ اس دوران چین جو ہے ان کو اندازہ ہوا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ یہ ابھی انہی سالوں کی تو بات ہے۔ اس چین میں پھر چین نے اپنے آپ کو انویسٹ کیا نیپال کے اندر، اور نیپال والے جو ہے آج بھی کہتے ہیں کہ اگر گورکھے نکال دیے جائیں انڈین آرمی سے تو ختم۔ ایک ہم ہیں کہ ہم نے سکھوں میں انویسٹ نہیں کیا، لیکن سکھ بذات خود بھی ایسے ہیں کہ اب وہ صورتحال نہیں رہے گی۔ تو انڈین فورسز جو ہیں وہ دو ہی ہیں، یا سکھ ہیں یا گورکھے ہیں، بیچ میں راجپوت اور یہ وہ جو ہے نا، یہ تو اس طرح کی فورسز اس اور ان کے مورال کا بھی اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ ان کی آپ ایئر فورس کی کارکردگی دیکھ لیں، ابھی ایک نئی فلم بنی ہے انڈین ایئر فورس کے بارے میں، تو ان کا ایئر فورس چیف نے یہ کہا ہے کہ انڈیا نے ایک سب سے بڑی غلطی یہ کی ہے کہ اس نے اپنے آپ کو، ہم نے بھی وہی غلطی کی تھی، اور ہماری غلطی جو ہمارے بھی بزرگوں نے، جو ہمارے سیاستدان اور فوجی دونوں تھے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم نے اپنے پورے کا پورا ریلائنس جو تھا وہ امریکہ پہ اس پہ کر دیا۔ انہوں نے رشیا پہ کیا، انہوں نے رشیا پہ کیا، فرانس پہ کیا، ہمارا امریکہ پہ، بعد میں انہوں نے امریکہ پہ بھی کیا۔ رشیا ہو، امریکہ ہو یا چائنا ہو، ان کے اندر ایک بڑی خرابی یہ ہے کہ یہ آپ کو چیزیں دیتے ہیں لیکن سپیئر پارٹس بنانے کے لیے اپنے طور پہ کسی طور پہ کوئی چیز جگہ وہ نہیں رکھتے۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ اپنی ٹیکنالوجی کو امپروو کرتے ہیں تو اس ٹیکنالوجی کو آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں اب نیا ماڈل خرید لیں۔ آپ دیکھ لیں، آپ یہ جو اسی لیے تو پھر ہمارے سابق وزیر نواز شریف صاحب نے میزائل چوری کر کے پھر وہ پاکستان کی خدمت کی، پھر وہ چاغی سے لیا تھا، چاغی سے جو وہ فائر کیا گیا تھا اسامہ بن لادن پہ، مجھے نہیں پتا چلا وہ کون اٹھا کے لے گیا آپ ڈی سی تھے اس میں اسی وقت ڈی سی تھا زمانے آپ کو تو پتا ہونا چاہیے۔ میں اتنا غیر ذمہ دار نہیں ہوں۔ صحیح ہے۔ خاران کی پہاڑی اور چاغی کے علاقے میں گرا تھا وہ یہ تھا کہ اسامہ بن لادن کے بارے میں پتا چلتا تھا کہ ہیلمند میں ہے، تو وہ جو جہاز وہ جو تھا نا میزائل، وہ اس سے کوئی تقریباً 25-30 کلومیٹر پہلے گر گیا تھا، اور اسامہ بن لادن وہاں سے نکل گیا تھا۔ تو وہ اسامہ بن لادن کے جو ساتھی تھے 2-3 وہ آئے بھی تھے کہ شیخ جو ہے وہ چلا گیا، تو اور شیخ بچ کے بڑے الحمدللہ بڑے بکرے دمبے ذبح ہوئے تھے بارڈر کے اوپر۔ تو یہ ان کے ہاتھ آ گیا۔ وہ بلکہ یاد ہے کہ امریکن سی آئی والے جب پہنچے تھے تو انہوں نے پوچھا کہ کہاں گیا، انہوں نے کہا جی وہ ادھر کوئی اسکریپ والا آیا تھا، وہ گدا گاڑی پہ ڈال کے لے گئے۔ وہ گدا گاڑی نہیں مل سکی آج تک، نواز شریف کو مل گئی تھی۔ پر اینی ہو، اچھا جی، دوسرا جو امپورٹنٹ جو آج جو ویڈیو سامنے آئی ہے، کوئی میجر صاحب ہیں بھارت کے، یہ پہلے بھی تھا اس کا، یہ بار بار کبھی فرقہ واریت کی بات کرتا ہے، اس کو لگتا ہے کہ بھارتی فوج نے اور را نے اسی کام پہ لگایا ہوا ہے کہ پہلے پاکستان کے اندر چنگاریاں ہیں اور فرقہ واریت ہو سکتی ہے، یہ ہے اور یہ ہے، اور آج جو ہے فیک قسم کا خط جو ہے ثابت بھی ہو گیا، لیکن غلط فہمی پیدا کرنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں بیسیکلی دیکھیں، ہائبرڈ وار ہو یا 4th جنریشن وار جو 3rd جنریشن وار، ایک بات بڑی طے ہے کہ 2nd ورلڈ وار کے بعد انہوں نے 2-3 چیزیں طے کر لی تھیں انٹرنیشنل کمیونٹی میں۔ ایک تو انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ جو ہم نے باؤنڈریز بنا لی ہیں، بہت ہی کو مشکل وقت آ جائے تو ہم ان باؤنڈریز کو چینج کریں گے، ورنہ نہیں کریں گے۔ بالکل صحیح۔ اور ان باؤنڈریز کے حساب سے ہی ہم آزادی دیں گے۔ مثلا ہم نے اگر الجزائر بنا لیا ہے تو ہم الجزائر کو آزادی دیں گے، سوڈان بنا لیا تو سوڈان، اس کے بعد 50s میں آ کے آزادی ہے اس کو دیں گے، لیکن اگر الجزائر کے اندر کوئی چاہتا ہے علیحدہ تو پھر نہیں۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ جتنے ملک افریقہ کے اندر آزاد ہوئے ہیں، اگرچہ کہ افریقہ کو انہوں نے ایسے کاٹا ہوا ہے جیسے کیک رکھ کے کاٹا جاتا ہے، اس کے باوجود بھی لڑائی ہوتی رہی ہے، آدھا قبیلہ ادھر ہے آدھا قبیلہ ادھر ہے، اس کی انہوں نے آزادی۔ پاکستان کو خود دیکھیں نا کہ جس وقت پاکستان اور انڈیا کو آزاد کرنے لگے تھے تو بہت آسان تھا کہ وہ ٹرائبل سوسائٹی کے حساب سے اس سارے ٹرائبز کو ساتھ ملا کے رکھ رہے، مطلب گورگیج جو ہیں آدھے ایران میں آدھے یہاں پر ہیں، اسی طرح پشتونوں کے بہت سارے علاقے وزیرستان میں اور بلوچستان میں، لیکن نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ سینٹیٹی۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا تھا کہ وار اگر ہوگی تو اس وار کے اوپر اگر کوئی ٹیریٹری کسی اور کے پاس آتی ہے، آپ دیکھیں اسرائیل کے اوپر کیوں شور مچا ہوا، وہ اس کی، یہ انٹرنیشنل کووننٹ ہے کہ وہ اس کی حیت کو تبدیل نہیں کرے گا۔ مثلا اگر آپ امرتسر قبضہ کر لیتے ہیں
تو میرے دادے کی قبر ہے وہاں پر, میرے دادے کا پرانا گھر, یہ نہیں ہوتا کہ میں جا کے دادے کے گھر قبضہ کر لوں, ٹھیک, یا میرے ننہال اگر کسی اور جگہ سے وہ جائے, یہ نہیں ہوتا, یا کو اگر اس طرح, اور وہ رہے گی ہمارے پاس, لیکن اس کی ڈسپیوٹ کو ہم ریزالو کر لیں گے. اسی طرح جب تاشقند کا ایگریمنٹ ہوا تو یہ ہوا تھا کہ یہ اس کا علاقہ ہے, اس کو واپس کر دے. صرف چھمبر جوڑیاں اس لیے پاکستان کے پاس رہ گیا تھا کہ وہ انٹرنیشنل باؤنڈری نہیں ہے, وہ لائن آف کنٹرول ہے, وہاں جتنا آگے پیچھے ہو جائیں وہ بعد میں سیٹلمنٹ ہونی ہے تو ہو جائے. تو اس ایشو کے اندر ہوتا تھا کہ ہم نے جنگ جو ہے اس کو روک. اب راستہ کیا رہ گیا؟ اب راستہ ایک رہ جاتا ہے کہ اس ملک کو انٹرنلی اتنا تباہ کر دیا جائے, اکنامکلی تباہ کر دیا جائے, ان کے اخلاقیات کو تباہ کر دیا جائے, ان کی طرز معاشرت کو تباہ کر دیا جائے, ان کی لڑائیاں ان کے گروپس کے اندر اتنی کی جائیں, اور جس پہ انڈیا گزشتہ 50 سال سے بہت دھیرے دھیرے کام کر رہا ہے. ان کے اتنے گروپس بنے ہوئے ہیں, ان کے جہاں پر میں جب نرملا پانڈے جب یہاں آتی ہوتی تھی تو نرملا پانڈے کو ہم کہا کرتے تھے کہ آپ امن کی سفیر نظر آتی ہیں, آپ کو پتہ ہے میں تو 90 سال کی بوڑھی ہوں, مجھے تو امن چاہیے. میں نے کہا آپ کے امن آپ کا چہرہ ہے, لیکن اس کے پیچھے جو کچھ پک رہا ہے, وہ جو آلو گوشت ادھر بھی آلو گوشت ادھر بھی جو پک رہا ہے نا, وہ آلو گوشت نہیں ہے, اس کی ہنڈیا کے اندر وہی ہو رہا ہے جو آج گوادر میں وزیرستان میں ہو رہا ہے. وہ ہنڈیا اتنی ابلی ہے کہ یہ صورتحال بنی ہوئی. چلیں جی, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. مذاکرات آگے بڑھتے ہیں نہیں بڑھتے, پاکستان اس بات پہ کتنا راضی ہوتا ہے, یا بھارت کتنا جو ہے وہ لچک کا مظاہرہ کرتا ہے, یہ آنے والے وقت ہی بتائے گا. یا لیتے ہیں بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے ادویات کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کا.